डॉक्टर हरमन बोरियो के इंतकाल के बाद इनका सामान खोला गया। सामान में 3 सूट, लिखने के 4 कलम, कागजों के दर्जनों दस्ते, एक छतरी, एक बेड, एक राइटिंग टेबल, एक आराम कुर्सी, खाने के चंद बर्तन और एक किताब थी। किताब मखमली गिलाफ में लिपटी थी। गिलाफ खोला गया, कागज का लिफाफा बरामद हुआ। लिफाफे पर सील लगी थी और सील के साथ डॉक्टर हरमन बोरियो के हाथ से लिखी तहरीर थी। ये किताब मेरी पूरी जिंदगी की तिब्बी तहकीक का निचोड़ है। इस किताब में वो नुस्खा मौजूद है जिस पर अमल करने वाले को जिंदगी भर डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। मेरी ये किताब नीलाम कर दी जाए और नीलामी से हासिल होने वाली रकम लेडन यूनिवर्सिटी के तिब्बी रिसर्च इंस्टीट्यूट को दे दी जाए। ये किताब नहीं तहलका थी और इस तहलके ने पूरे यूरोप को परेशान कर दिया। हॉलैंड, जर्मनी, फ्रांस, इटली, बरतानिया और ऑस्ट्रेलिया के शाही खानदानों और यूरोप भर के उमरा और रऊसा में किताब खरीदने के लिए दौड़ लग गई। ये यूरोप की तारीखी नीलामी थी, मगर हम नीलामी की तरफ जाने से कबल डॉक्टर हरमन बोरियो के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर हरमन बोरियो हॉलैंड का रहने वाला था। वो 1668 में लेडन शहर में पैदा हुआ। वो मुबल्लिग बनना चाहता था। इसने 1699 में लेडन यूनिवर्सिटी से फ़लसफ़े की डिग्री हासिल की। वो तबलीग पर रवाना होने लगा तो मालूम हुआ ईसाई मिशनरी मिशन पर जाने से कबल तिब की तालीम हासिल करते हैं। ये दूसरे शहरों और मुल्कों में जाकर चर्च बनाते हैं और इस चर्च के साथ स्कूल और अस्पताल खोलते हैं। मिशनरी इलाज के लिए आने वाले मरीजों और स्कूल में दाखिल होने वाले बच्चों पर खुसूसी तवज्जो देते हैं। ये खुसूसी तवज्जो ईसाईयत की तबलीग का सबसे बड़ा ज़रिया है। डॉक्टर हरमन बोरियो की मालूमात दुरुस्त थीं। आप आज पाकिस्तान के कदीम चर्चेस का मुशाहिदा करें, आपको इनके साथ अस्पताल भी मिलेंगे और कॉन्वेंट स्कूल भी। ये कॉन्वेंट स्कूल, ये अस्पताल और ये चर्च अंग्रेज़ दौर में ईसाई मिशनरियों ने कायम किए। इस्लाम में मदारिस और मतहब का तस्वुर इन्हीं मिशनरी इदारों से आया। शाम ज़हूर इस्लाम के वक़्त अरब मुल्कों में ईसाई तहजीब का मरकज़ था। मुसलमानों ने ये मुल्क 634 में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में फ़तह किया। शाम में मुसलमानों ने कलीसियाओं के निज़ाम का मुताला किया। मुसलमानों को मालूम हुआ कलीसियाओं के पादरी और नने तबीब और उस्ताद होती हैं। ये लोग चर्च में मरीज़ों का इलाज भी करते हैं और कुर्बो जवार के बच्चों को जदीद तालीम भी देते हैं। मुसलमानों को ये तरीका अच्छा लगा, चुनांचे इस्लामी सल्तनत की मसाजिद में भी तालीम और इलाज का सिलसिला शुरू कर दिया गया। ये सिलसिला आज तक जारी है। हमारे मौलवी साहिबान आज भी उस्ताद और हकीम होते हैं। मैं वापस डॉक्टर हरमन बोरियो की तरफ आता हूँ। डॉक्टर ने अच्छा मुबल्लिग बनने से कबल अच्छा तबीब बनने का फैसला किया। इसने हार्डविक यूनिवर्सिटी के शोबा तिब में दाखिला ले लिया। इसने तिब पढ़नी शुरू की तो ज़िंदगी के बारे में इसका सारा फ़लसफ़ा तब्दील हो गया। इसे मालूम हुआ खिदमत तबलीग से कहीं बड़ी इबादत है और इलाज इंसानियत की सबसे बड़ी खिदमत है। डॉक्टर हरमन बोरियो ने मुबल्लिग के बजाय तबीब बनने का फ़ैसला कर लिया। इसने 1693 में तिब की डिग्री ली। वो 1701 में लेडन यूनिवर्सिटी के इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिसिन में लेक्चरर भर्ती हुआ। 1709 में नबातात और अद्वियात का प्रोफेसर बना और 1714 में यूनिवर्सिटी का रेक्टर बन गया। वो अपने दौर का मशहूर तरीन तबीब भी था। वो दुनिया में जदीद तिब का बानी और फादर ऑफ फिजियोलॉजी भी था। वो 23 सितंबर 1738 को फौत हुआ तो इसके सामान से वो मशहूर ज़माना किताब बरामद हुई जिसमें इसकी उम्र भर की तिब्बी तहकीक का निचोड़ था और यूरोप के तमाम उमरा, रऊसा और शाही खानदान वो तहकीक हासिल करना चाहते थे। किताब का नाम था तिब्बी तारीख का वाहिद और कीमती राज। किताब सर्बमोहर थी। नीलामी का दिन आ गया। खरीदार पहुंच गए। नीलामी शुरू हुई तो किताब यूरोप के एक बीमार रईस ने अपनी 3/4 दौलत के एवज खरीद ली। इसने वो किताब $10,000 में खरीदी। ये कितनी बड़ी रकम थी। आप ये जानने के लिए कैलेंडर को 300 साल पीछे ले जाएं। आपको 1738 के $10,000 आज के $10 करोड़ लगेंगे। ये इस दौर की महंगी तरीन नीलामी थी। रईस ने किताब खरीद ली। वो किताब लेकर अपने महल में गया। लिफाफे की मोहर तोड़ी, किताब निकाली, किताब खोली। किताब का पहला सफ़ा खाली था। दूसरा सफ़ा खोला गया, वो भी खाली था। तीसरा सफ़ा खोला गया, वो भी खाली था। रईस परेशान हो गया
اور وہ تیزی سے صفحے کھولتا گیا اور پریشان ہوتا گیا کیونکہ کتاب کے سارے صفحے خالی تھے، یہاں تک کہ رئیس آخری صفحے تک پہنچ گیا۔ طبی تاریخ کا واحد اور قیمتی راز کتاب کے آخری صفحے پر لکھا تھا۔ وہ راز ایک چھوٹا سا فقرہ تھا۔ ڈاکٹر ہرمن بوریو نے لکھا تھا، تم اپنے سر کو ٹھنڈا اور پیروں کو گرم رکھو، تمہیں پوری زندگی کسی طبیب کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ خریدار نے راز پڑھ کر کہا لگایا، کتاب سائڈ پر رکھی اور آہستہ آواز میں بولا، ڈاکٹر تم واقعی گریٹ انسان تھے۔ ڈاکٹر ہرمن بوریو نے اس چھوٹے لیکن کارآمد راز تک پہنچنے کے لیے پوری زندگی خرچ کر دی، اور یہ فقرہ آج سے 300 سال قبل مہنگا ترین فقرہ تھا۔ ہم اگر اس فقرے کو پڑھیں تو یہ ہمیں عامیانہ دکھائی دے گا اور ہم سوچیں گے ڈاکٹر ہرمن بوریو یورپ کے امیروں کو بے وقوف بنا گیا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ آپ 100 صفحے کی کتاب جلد کرائیں، آپ 99 صفحے خالی چھوڑ دیں، آخری صفحے پر 20 حرفوں کا ایک چھوٹا سا فقرہ لکھیں، کتاب پر سیل لگائیں، یہ کتاب بعد ازاں نیلام ہو، $10,000 کما لیے جائیں اور ایک بیمار رئیس اپنی دولت کا 3/4 حصہ دے کر صرف اتنا سیکھے، دماغ کو ٹھنڈا اور پیروں کو گرم رکھو۔ یہ مذاق یا دھوکہ نہیں تو کیا ہے؟ لیکن آپ اگر گرم پیروں اور ٹھنڈے دماغ سے اس فقرے پر غور کریں تو آپ ڈاکٹر کی تحقیق سے متفق ہو جائیں گے۔ آپ یقین کیجئے، آپ کسی شخص کا سر اور پاؤں دیکھ کر اس کے مستقبل کی پیش گوئی کر سکتے ہیں۔ ہماری زندگیوں کا 90% دارومدار ہمارے فیصلوں پر ہوتا ہے۔ آپ تعلیم سے لے کر پیشے تک اور دوستوں سے لے کر شریک حیات تک اور رشتہ داروں سے برتاؤ سے لے کر معاشرتی رویوں تک پوری زندگی فیصلے کرتے ہیں، اور یہ فیصلے آپ کے جسمانی، ذہنی، روحانی اور معاشرتی صحت سے لے کر آپ کے لائف سٹائل تک کا فیصلہ کرتے ہیں، اور آپ اس وقت تک اچھے فیصلے نہیں کر سکتے جب تک آپ کا سر ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ اس طرح آپ اگر سپورٹس نہیں کرتے، واک نہیں کرتے اور جاگنگ نہیں کرتے تو آپ کے پاؤں ٹھنڈے رہیں گے، اور یہ ٹھنڈے پاؤں بہت جلد آپ کو بستر مرگ تک پہنچا دیں گے۔ آپ کی باقی زندگی دوا، ڈاکٹروں اور اسپتالوں کے ارد گرد گزرے گی۔ چنانچہ آپ اگر اچھی، معیاری اور کلرفل لائف گزارنا چاہتے ہیں تو آپ صرف 2 کام کریں۔ آپ دماغ کو ٹھنڈا رکھیں، خواہ آپ کو اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے، اور آپ اپنے پیروں کو گرم رکھیں۔ آپ روز واک کریں، جاگنگ، سائیکلنگ، تیراکی یا ایکسرسائز کریں، خواہ آپ کو اس کے لیے دہتے انگاروں پر ہی کیوں نہ چلنا پڑے۔ واک سے آپ کا دوران خون ٹھیک رہے گا، لہو سر سے پاؤں کی طرف آئے گا، آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ آپ اگر اس فلسفے کو افراد سے معاشروں تک لے جائیں تو آپ بڑے دلچسپ حقائق دیکھیں گے۔ آپ کو دنیا کی ہر وہ قوم ترقی یافتہ ملے گی جس میں لوگوں کے دماغ ٹھنڈے اور پاؤں گرم ہیں، جس میں لوگ معاملات کو جذباتیت کے بجائے دلائل پر دیکھتے ہیں، جس میں لوگ گفتگو کے دوران ٹھنڈے رہتے ہیں، جس میں لوگ جلسوں اور جلوسوں کے دوران بھی ڈسپلن برقرار رکھتے ہیں۔ وہ توڑ پھوڑ نہیں کرتے، دوسروں کو گالی نہیں دیتے، دوسروں پر حملے نہیں کرتے، اور جس میں لوگ کام کو صرف کام کے طور پر لیتے ہیں، اسے ذاتیات نہیں بناتے، اور جن معاشروں میں پارکس، واکنگ ٹریکس، جم، میدان اور کلب ہوتے ہیں اور آپ کو وہاں صبح اور شام لوگ دکھائی دیتے ہیں، آپ کو یقین نہ آئے تو آپ امریکہ سے لے کر چین تک دنیا کا مشاہدہ کر لیں، آپ کو پوری دنیا میں یہ دونوں خوبیاں نظر آئیں گی، اور آپ اس کے بعد غیر ترقی یافتہ یا پسماندہ قوموں کا مطالعہ بھی کر لیں۔ آپ کو دنیا کی تمام پسماندہ قومیں جذباتی، غیر منطقی دلائل سے دور، لڑاکا، فسادی، شکی، بھڑکیلی اور شدت پسند ملیں گی۔ یہ صحن میں گیند گرنے، فصل سے جانور گزرنے، گھورنے، کھنگورا مارنے، تھوکنے، دوسری دکان سے سودا خریدنے، رشتہ نہ دینے، امتحان میں کم نمبر آنے، اور میں جنتی ہوں اور تم دوزخی، میں مومن ہوں اور تم کافر جیسے ایشوز پر 10 لوگوں کو قتل کر دیں گے۔ یہ انقلاب پہلے لانا چاہیں گے اور لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا طریقہ بعد میں ڈھونڈیں گے، اور آپ کو پسماندہ قوموں کے پارکس میں بھینسیں اور گائے بھی چرتی نظر آئیں گی۔ آپ کو وہاں قبضہ گروپ بھی دکھائی دیں گے، اور آپ کو ان کے اسٹیڈیمز میں کھیلوں کے بجائے جلسے ہوتے بھی نظر آئیں گے، اور آپ کو وہاں لوگ چلتے پھرتے ہوئے کم اور بیٹھے ہوئے زیادہ نظر آئیں گے۔ آپ آج دنیا کو ٹھنڈے سروں اور گرم پیروں کے فلسفے سے دیکھ لیں، آپ کو انسان کی تاریخ بھی سمجھ آ جائے گی۔
इंसान का हाल भी और इसका मुस्तकबिल भी, और आप अपने ज़ाती और मशरती ज़वाल की वजह भी जान जाएंगे। हमारे सर गर्म और पाँव ठंडे रहते हैं, शायद इसीलिए हम दुनिया से पीछे रहते हैं। आप एक बार गौर कीजिए, आप एक बार ज़िंदगी को इस ज़ाविये से भी देख लें। शायद ज़िंदगी का खोया हुआ सिरा आपके हाथ में आ जाए, शायद आप लाइफ के ट्रैक पर वापस आ जाएं।